नाजरीन, आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और मेरे चैनल को ग्रो करने में मेरा साथ दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में लोग अक्सर सवाल किया करते थे जो कि मुख्तलिफ मौज़ूआत के बारे में हुआ करते थे। एक दफ़ा हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बहुत से लोग बैठे हुए थे, जिनमें से एक हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी बैठे हुए थे। हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, क्या मरने के बाद भी वालिदैन की रूह अपने घर वापस आती है? इस सवाल के जवाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब फरमाया, आज की वीडियो में आपको इसके बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि वालिदैन की रूहें किस दिन घर पर आती हैं। नाज़रीन गिरामी, पहले आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब बताते हैं और फिर आपको रूह की आज़ादाना घूमने के बारे में भी कुछ रवायात बताएंगे। हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सवाल के जवाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ सुलेमान, याद रखो, जब माँ बाप फौत हो जाते हैं तो इनकी रूहें अपने घर अपनी औलाद के पास आती हैं। वो अपने बच्चों से इल्तिजा करती हैं, आहो पुकार करती हैं और वो अपने बच्चों से ये सवाल करती हैं कि सदका व खैरात और नेक अमाल के ज़रिए इन पर मेहरबानी करें। वो अपने बच्चों से अपने लिए दुआएं करने के लिए सवाल करती हैं। तो इस पर हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ किया कि या रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वालिदैन की रूहें क्यों वापस आती हैं? तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब वालिदैन फ़ौत हो जाते हैं तो इनका अपना अमाल नामा बंद हो जाता है। मरने के बाद वो अपने बच्चों और अपने रिश्तेदारों के मोहताज हो जाते हैं कि कोई इनके नाम पर सदका करे, कोई इनके लिए नेक अमल करके इसाले सवाब कर दे ताकि इनके दर्जात बुलंद हो सकें या इनके अज़ाब में इनकी दुआओं की वजह से कमी हो सके। यही वजह है कि वालिदैन की रूहें घर वापस लौटती हैं और इल्तिजा करती हैं कि इनको भी दुआओं में याद किया जाए, इनके लिए अच्छे अमाल किए जाएं और सदका दिया जाए। फिर हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दोबारा सवाल किया कि इनकी रूहें कब कब अपने घरों को वापस लौटती हैं? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये रूहें हफ्ते में एक दिन अपने अपने घरों को वापस आती हैं और वो दिन जुमेरात का है, यानी जुमे की रात को ये रूहें अपने घरों में वापस आती हैं और चीख चीख कर अपने रिश्तेदारों और अपने बच्चों को पुकारती हैं। लेकिन जो लोग ज़िंदा हैं इनकी आवाज़ें नहीं सुन सकते, वो अपने दुनियावी कामों में मसरूफ़ रहते हैं, लिहाजा ये रूहें इसी तरह से मायूस होकर वापस लौट जाती हैं, सिवाय इन अरवाह के जिनकी औलाद नेकोकार हो और अपने माँ बाप के लिए अमाल हदिया करे और इनके लिए दुआ खैर करे। फिर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ सुलेमान, याद रखना, अपने मरहूमीन के लिए दुआ करते रहना। जब कोई अपने मरहूम माँ बाप के लिए दुआ करता है तो इनकी अरवाह अल्लाह सुब्हान ताला से इल्तिजा करती हैं कि या अल्लाह पाक, जिस तरह हमारे बच्चों ने हमारे ऊपर एहसान किया, हमें अपनी दुआओं में याद किया, तो इन पर भी रहम फरमा, इनको दुनियावी परेशानियों और मुश्किलात को ख़त्म फरमा और इनके लिए आसानियाँ पैदा फरमा। नाज़रीन गिरामी, ये था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, जिससे वाज़ेह होता है कि वालिदैन की रूहें जुमेरात को अपने घरों को वापस लौटती हैं। इसी तरह हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक और हकायत भी रवायत की जाती है कि एक दफ़ा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मस्जिद में उदास बैठे हुए थे कि हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ़ लाए और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछने लगे कि मैं आपको उदास देख रहा हूँ। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि मैं इसलिए अफसुर्दा हूँ कि आज मैंने एक माँ की रूह को अपने बच्चों के घर पर रोते हुए देखा है। वो अपने बच्चों से इल्तिजा कर रही थी, इसकी आहो पुकार सुनकर मैं उदास और परेशान हूँ। और वो अपने बच्चों से ये सवाल कर रही थी कि सदक़ात और नेक अमाल के ज़रिए मेरे ऊपर एहसान करो, मुझे अपनी दुआओं में याद करो। तो इस पर हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ किया कि अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, क्या मरने के बाद माँ की रूह भी वापस आती है? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, हाँ, जब वालिदैन फ़ौत हो जाते हैं तो इनका अमाल नामा बंद हो जाता है, तो मरने के बाद वो अपने बच्चों और अपने रिश्तेदारों के मुहताज हो जाते हैं।
کوئی ان کے نام کا صدقہ کر لے، کوئی ان کے لیے نیک عمل کر کے ایصال ثواب کر دے تاکہ ان کے درجات بلند ہو سکیں یا ان کے عذاب میں ان کی وجہ سے کمی ہو سکے۔ یہی وجہ ہے کہ والدین کی روحیں جمعرات کو گھر واپس لوٹتی ہیں اور التجا کرتی ہیں کہ انہیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد کیا جائے۔ محترم ناظرین گرامی، اس سے یہ معلوم ہوا کہ ماں باپ کے لیے ان کے مرنے کے بعد دعا لازمی کرنی چاہیے اور ان کو اعمال ہدیہ کرنے چاہیے تاکہ ان کی روحوں کو سکون پہنچ سکے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک بزرگ نے اپنے فوت شدہ بھائی کو خواب میں دیکھا تو پوچھا کہ کیا ہم لوگوں کی دعائیں آپ تک پہنچتی ہیں؟ تو اس مرحوم نے جواب دیا کہ ہاں، اللہ کی قسم، یہ دعائیں ہمارے پاس نورانی لباس کی شکل میں پہنچتی ہیں، ہم ان کو پہن لیتے ہیں۔ لیکن ناظرین گرامی، کتنے دکھ اور افسوس کا مقام ہے اور افسوس کی بات ہے کہ عموماً لوگ اپنے مرنے والوں کو بھلا دیتے ہیں اور چند روز دعا و خیر کرنے کے بعد ان کے لیے پھر کبھی دعا نہیں کی جاتی۔ یہی عام مشاہدہ ہے۔ ناظرین گرامی، جہاں تک بات ہے روحوں کی کہ وہ مرنے کے بعد نقل و حرکت کر سکتی ہیں یا نہیں، تو اس بارے میں آپ کو ایسی چند روایات سناتے ہیں جن سے روح کی آزادانہ نقل و حرکت کے بارے میں واضح ہوتا ہے۔ حضرت سعید بن حسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دوسرے سے ملے تو ایک نے دوسرے سے کہا کہ اگر تم مجھ سے پہلے انتقال کرو تو مجھے خبر دینا کہ وہاں کیا پیش آیا۔ پوچھا گیا کہ کیا زندہ اور مردہ بھی ملتے ہیں؟ فرمایا ہاں، مومنین کی روحیں تو جنت میں ہوتی ہیں، انہیں اختیار ہوتا ہے کہ جہاں چاہے جائیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمان ہے کہ دنیا مسلمان کا قید خانہ ہے اور کافر کی جنت۔ جب مسلمان مرتا ہے تو اس کی راہ کھول دی جاتی ہے، جہاں چاہے جائے۔ ناظرین گرامی، وہ امر ربی ہے جس کے حکم کے متحد ہمارا وجود شروع ہوتا ہے۔ قرآن تعلیمات کی روشنی میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ روح کا مادہ نور ہے اور یہ نور توانائی کی ایک قسم ہے۔ جس طرح فرشتے نور سے پیدا ہوئے، اسی طرح روح بھی۔ سائنسی تحقیق کے مطابق روح انسان کا وہ حصہ ہے جس کا موت بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ روح اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ایک فیصلے کا نام ہے، اس سے زیادہ جانا نہیں جا سکتا۔ انسان کے پاس جو علم ہے وہ بہت ہی کم ہے، بلکہ دیا ہی نہیں گیا، جبکہ روح کو سمجھنے کے لیے زیادہ علم چاہیے جو مخلوق کی شان کے لائق نہیں ہے۔ ناظرین گرامی، یاد رہے کہ والدین اپنے بچوں کے لیے خدا کے فضل و کرم کا ذریعہ ہیں اور اللہ کی رضا والدین کی رضا میں ہے۔ اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہاں اپنی عبادت کا حکم دیا، وہیں پر ماں باپ کے ساتھ احسان کا بھی حکم دیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ماں باپ کا درجہ بہت بڑا رکھا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے والدین کے حقوق واضح کیے ہیں۔ یہاں تک بھی آتا ہے کہ ماں باپ کی رضا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا اور ماں باپ کی ناراضگی میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حکم فرما دیا ہے کہ والدین کے سامنے اف تک بھی نہ کہو۔ جہاں اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک پر اجر رکھا ہے، وہیں پر ان کی نافرمانی پر عذاب بھی رکھا ہے اور ماں باپ میں ماں کا درجہ زیادہ رکھا ہے۔ زندگی کے اندر ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم ہے اور مرنے کے بعد بھی ہمارا مذہب ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ ماں باپ کے لیے ایصال ثواب کرتے رہیں تاکہ ان کی کمی بیشی کو اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف فرما کر ان کی بخشش کر دے اور آپ کی دعاؤں اور نیک اعمال کی وجہ سے ان کے درجات بلند فرماتا رہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں بھی اپنے ماں باپ کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور مرنے کے بعد بھی ان کے ایصال ثواب کے لیے دعاؤں اور نیک اعمال کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ شکریہ۔